बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हेल्थ स्लैश पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में चर्स के हवाले से चंद बातें आप तक पहुंचाएंगे कि चर्स क्या है। लेकिन इससे पहले कि बात का आगाज़ करें, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ स्लैश को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस कर लीजिए और साथ ही हमारे फेसबुक पेज हेल्थ स्लैश को लाइक करके सी फर्स्ट कर दीजिए, ताकि यहाँ पर जितनी भी वीडियोस अपलोड हुआ करती हैं उनका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, कैनाबिस सैटिवा और कैनाबिस इंडिका नेटल नामी पौधे के एक ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं जो सदियों से दुनिया भर में जंगली पौधे के तौर पर उग रहा है। दोनों पौधे कई मकासद के लिए इस्तेमाल होते रहे हैं। मसलन इसका रेशा, रस्सी और कपड़ा बनाने, एक तिब्बी जड़ी बूटी और एक मकबूल तफरीही नशे के तौर पर इस्तेमाल होता है। इस पौधे का अर्क कत्थी या काले रंग की किशमिश की तरह होता है, जिसे भंग, गांजा, हशीश वगैरह कहते हैं, जबकि इसके सूखे हुए पत्ते ग्रास, मारीजूना, वीड वगैरह कहलाते हैं। इस कुनक चर्स की वो निस्बतन ताकतवर किस्म है जो इसमें जहन पर असरात डालने वाले ताकतवर मादों के लिए ख़ास तौर पर उगाई जाती है। इसको ये नाम उस तेज़ चुभने वाली बू की वजह से दिया गया है जो ये उगने के दौरान खारिज करती है। चर्स की और भी सैकड़ों दीगर इक़साम मौजूद हैं जिनको मुख्तलिफ नामों से जाना जाता है। आम चर्स नशे की शिद्दत के हिसाब से बहुत सी इक़साम में पाई जाती है, इसलिए ये कहना मुश्किल है कि किसी ख़ास मौके पर कौन सी किस्म इस्तेमाल की जा रही है। चर्स पीने से इसके निस्फ से ज़ायद नफसियाती असरात पैदा करने वाले अज्जा खून में जज़ब हो जाते हैं। ये मुरक्कबात पूरे जिस्म की चरबेली नसीजों में जमा हो जाते हैं, इसलिए पेशाब के ज़रिए जिस्म से खारिज होने में उन्हें बहुत वक्त लगता है। यही वजह है कि चर्स की शनाख्त इसके इस्तेमाल के 56 दिन बाद भी की जा सकती है। ये किस तरह काम करती है और चर्स की कीमियाई साख्त क्या होती है, इसके बारे में आपको नॉलेज देते हैं। चर्स के पौधे में औसतन 60 मुरक्कबात और 400 कीमियाई मादे होते हैं। 4 मरकजी मुरक्कबात के नाम डेल्टा 9 टेट्रा हाइड्रोकेनाबेनोल, डेल्टा 9 THC केनाबेडोल, डेल्टा एट्रेटर हाइड्रोकेनाबेनोल और केनाबेनोल हैं। केनाबेडोल यानी CBD के अलावा ये मुरक्कबात जहन पर असरअंदाज होने वाले हैं, जिनमें से सबसे ताकतवर डेल्टा 9 टेट्रा हाइड्रोकेनाबेनोल है। पौधे की ताकतवर तरीन इक़साम में थोड़ा सा केनाबेडोल यानी CBD, जबकि डेल्टा 9 THC बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। जब चर्स पी जाती है तो इसके मुरक्कबात तेज़ी से खून में शामिल हो जाते हैं और बराह रास्त दिमाग और जिस्म के दीगर आज़ा में पहुंच जाते हैं। बुनियादी तौर पर डेल्टा 9 THC के दिमाग में मौजूद कैनाबायोनाइड रिसेप्टर से मिलने से नशा आवर या खुमार की सी कैफियत तारी हो जाती है। दिमाग के खुलियात में रिसेप्टर एक ऐसी जगह है जहां मखसूस मादे कुछ अरसे के लिए रुक या जुड़ जाते हैं। अगर ऐसा हो तो इसका असर उस खुलिये और उससे पैदा होने वाले सिग्नल पर होता है। दिलचस्प बात यह है कि दिमाग खुद कुदरती तौर पर चर्स की तरह के मादे पैदा करता है जिन्हें एंडोकेनाबायोनॉइड्स कहा जाता है। ऐसे ज़्यादातर रिसेप्टर्स दिमाग के उस हिस्से में पाए जाते हैं जो लज्जत, यादाश्त, ख्यालात, तवज्जा, हसियात और वक्त के इदराक को मुतासिर करता है। चर्स के मुरक्कबात आँखों, कानों, जिल्द और मैदे को भी मुतासिर कर सकते हैं। चर्स के क्या असरात हो सकते हैं? खुमार, सुकून, खुशी, ख्वाब, कैफियत, रंग मज़ीद खूबसूरत और मौसीकी ज़्यादा पुरलुत्फ़ लगती है। और खुशगवार में खुमार, सुकून, खुशी, ख्वाब आवर कैफियत, रंग मज़ीद खूबसूरत और मौसीकी ज़्यादा पुरलुत्फ़ लगती है। और नाखुशगवार तकरीबन 10 में से एक चर्स इस्तेमाल करने वालों पर नाखुशगवार असरात मुरतब होते हैं, जिनमें अपने होशो हवास में ना रहना, गैबी आवाज़ें सुनाई देना या चीज़ें नज़र आना, घबराहट
और बिलावजह शुकूक व शुबहात होना शामिल हैं। मूड और हालात की मुनासबत से एक ही शख्स पर खुशगवार या नाखुशगवार असरात मुरतब हो सकते हैं। ये एहसासात आम तौर पर वक्ती होते हैं, ताहम जैसा कि ये नशा आवर शय कई हफ्तों तक जिस्मानी निज़ाम में रह सकती है, इसके असरात इस्तेमाल करने वालों की तवक्को के बरअक्स ज़्यादा अरसे तक भी मौजूद रह सकते हैं। ज़्यादा अरसे चर्स इस्तेमाल करने से डिप्रेशन भी हो सकता है और जोशो जज्बे में कमी हो सकती है। तालीम और सीखने की सलाहियत। ये भी समझा जाता है कि चर्स किसी शख्स में तवज्जो, मालूमात को जहन में तरतीब देने और उनके इस्तेमाल की इस्तात को भी मुतासिर कर सकती है। ये असरात इस्तेमाल के कई हफ्तों बाद तक बरकरार रहते हैं, जो तुलबा में मखसूस मसाइल का सबब बनते हैं। न्यूजीलैंड में 1225 तुलबा पर एक तहकीक की गई, जिनका 25 साल तक मुआयना किया जाता रहा। इससे पता चला कि बलूगत में चर्स के इस्तेमाल और स्कूल में ख़राब कारकर्दगी का आपस में ताल्लुक़ था, ताहम दोनों के दरमियान कोई बराह रास्त ताल्लुक़ नहीं था। ऐसा लगता है कि जैसे चर्स का इस्तेमाल एक ऐसी तर्ज ज़िंदगी की तरफ ले जाता है जो स्कूल की पढ़ाई में मुआविन साबित नहीं होती। लोगों के काम पर भी चर्स के इसी तरह के असरात मुरतब होते हैं। इस बात का कोई सबूत नहीं है कि चर्स से सेहत पर कोई मखसूस ख़तरात मुरतब होते हैं, ताहम चर्स इस्तेमाल करने वाले अफराद में इस बात का ख़तरा ज़्यादा हो जाता है कि वो बग़ैर इजाज़त के काम छोड़कर चले जाएं, काम के औकात में ज़ाती काम करते रहें या महज ख़याली पुलाव पकाते रहें। चर्स इस्तेमाल करने वाले खुद इस बात का इजहार करते हैं कि इसका इस्तेमाल उनकी पेशावराना और समाजी ज़िंदगी पर असरअंदाज होता है। कुछ इक़साम के काम ज़्यादा मेहनत या तवज्जो के मुतकाज़ी होते हैं। पायलटों पर चर्स के इस्तेमाल के असरात का जायज़ा लेने के लिए की जाने वाली तहकीक से पता चला कि उन्होंने चर्स के इस्तेमाल के बाद अहम और मामूली दोनों तरह की गलतियां ज़्यादा की बनिस्बत उस वक्त के जब उन्होंने चर्स का इस्तेमाल नहीं किया था। ये तजर्बा असल फ़्लाइट के बजाय फ़्लाइट सिमुलेटर्स में किया गया। बदतरीन असरात इब्तदाई 4 घंटों में रहे और 24 घंटे बरकरार रहे, हत्ता कि उस वक्त भी जब पायलट्स को अपने नशे में होने का अंदाज़ा न था। इस तहकीक का नतीजा ये निकला कि इस शहादत के पेश नज़र हम में से बेशतर अफराद ऐसे पायलट के साथ सफ़र करना पसंद नहीं करेंगे जिसने पिछले 1-2 दिन के दौरान चर्स पी हो। ड्राइविंग। न्यूजीलैंड में मुहक्किकीन को मालूम हुआ कि वो लोग जो बाकायदगी से चर्स पीते थे और ड्राइविंग से कबल चर्स का इस्तेमाल कर चुके थे, उनमें कार के हादसे में ज़ख्मी होने के इम्कानात ज़्यादा थे। फ्रांस में होने वाली एक हालिया तहकीक में ऐसे 10,000 ड्राइवरों का जायज़ा लिया गया जो कार के जानलेवा हादसात में मुलविस थे। शराब नोशी के असरात का असर निकालने के बाद भी इस बात का दुगना इम्कान था कि चर्स के आदी अफराद कार का जानलेवा हादसा करने वालों में शामिल हों, बनिस्बत इसके कि वो उस हादसे का बग़ैर अपनी किसी गलती के शिकार हुए हों। बस हम में से ज़्यादातर लोग शायद किसी ऐसे ड्राइवर की गाड़ी में नहीं बैठना चाहेंगे जिसने पिछले 1-2 दिनों में चर्स का इस्तेमाल किया हो। ज़हनी सेहत के मसाइल। इस बात के कवी शवाहिद मौजूद हैं कि ऐसे अफराद जो ज़हनी बीमारियों मसलन डिप्रेशन और साइकोसिस में मुब्तला हों, उनमें चर्स के हालिया या माजी में इस्तेमाल का इम्कान और लोगों से ज़्यादा होता है। चर्स के बाकायदा इस्तेमाल से साइकोसिस या शिज़ोफ्रेनिया का ख़तरा दुगना हो जाता है। ताहम क्या चर्स डिप्रेशन और शिज़ोफ्रेनिया का सबब बन सकता है या इन मसाइल का शिकार अफराद इसको बतौर दवा इस्तेमाल कर सकते हैं? पिछले चंद सालों में होने वाली तहकीक ने इस बात को साबित किया है कि जीनियाती तौर पर मुतासरा अफराद में चर्स के इस्तेमाल और बाद में होने वाले जहनी सेहत के मसाइल में वाज़ेह ताल्लुक़ पाया जाता है, और ये कि नौजवान लोगों में चर्स के इस्तेमाल के हवाले से ज़्यादा ख़तरा होता है। डिप्रेशन। ऑस्ट्रेलिया में 14 से 15 साल के 1600 स्कूल जाने वाले बच्चों पर 7 साल तक तहकीक की गई।
جس سے پتہ چلا کہ وہ بچے جو باقاعدگی سے چرس کا استعمال کرتے ہیں ان میں ڈپریشن کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے برعکس وہ بچے جو پہلے ہی ڈپریشن میں مبتلا ہوں ان میں چرس کے استعمال کا خطرہ دوسروں سے زیادہ نہیں۔ تاہم وہ نوجوان افراد جو روزانہ چرس کا استعمال کرتے ہیں ان کے ڈپریشن اور انزائٹی میں مبتلا ہونے کے امکانات 5 گنا زیادہ ہیں۔ شیزوفرینیا لوگوں کی ایک بڑی تعداد پر کئی سالوں تک 3 اہم تحقیقات کی گئیں جن سے پتہ چلا کہ چرس کا استعمال کرنے والے افراد میں شیزوفرینیا ہونے کے امکانات دوسرے لوگوں سے زیادہ ہیں۔ اگر آپ 15 سال کی عمر سے پہلے اس کا استعمال شروع کر دیں تو 26 سال کی عمر تک پہنچنے تک آپ میں سائیکوسس ہونے کے امکانات 4 گنا زیادہ ہوں گے۔ ایسا لگتا ہے کہ کوئی شخص چرس کی جتنی زیادہ مقدار استعمال کرے گا اتنا ہی اس میں یہ علامات پیدا ہونے کا امکان زیادہ ہوگا۔ نو عمر افراد کو چرس کے استعمال سے نقصان پہنچنے کا خصوصاً زیادہ احتمال کیوں ہوتا ہے؟ کوئی یقینی طور پر نہیں جانتا، تاہم اس کا تعلق دماغی نشو و نما سے ہو سکتا ہے۔ نو عمری میں بھی 20 سال کی عمر تک دماغ کی نشو و نما ہو رہی ہوتی ہے اور نیورل پروننگ کا غیر معمولی عمل جاری ہوتا ہے۔ یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے برقی سڑکوں کے ایک پیچیدہ ہجوم کو ترتیب دیا جائے تاکہ وہ زیادہ مؤثر طریقے سے کام کر سکیں۔ ایسا کوئی بھی تجربہ یا مادہ جو اس عمل کو متاثر کرے طویل مدتی نفسیاتی اثرات کا باعث بن سکتا ہے۔ یورپ اور UK میں ہونے والی ایک حالیہ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ وہ افراد جن کے خاندان میں دماغی بیماریاں رہی ہوں اور جن کو جینیاتی طور پر ان مسائل کا زیادہ احتمال ہو، اگر وہ چرس کا استعمال کریں تو ان میں شیزوفرینیا ہونے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ کیا چرس سے ہونے والا سائیکوسس واقعی میں کوئی بیماری ہے؟ ڈنمارک میں ہونے والی ایک حالیہ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ چرس کے استعمال سے واقعی میں سائیکوسس ہو سکتا ہے۔ یہ ایک مختصر مدت کی سائیکوسس کی بیماری ہوتی ہے جو چرس کے استعمال سے شروع ہو جاتی ہے، تاہم اگر اس کا استعمال روک دیا جائے تو بہت جلد ختم بھی ہو جاتی ہے، لیکن یہ بیماری بہت کم ہوتی ہے۔ پورے ڈنمارک میں ایک سال میں اس کے صرف 100 نئے کیسز نظر آتے ہیں، تاہم تحقیق سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ 3/4 تعداد اگلے ایک سال میں کسی اور قسم کی سائیکوسس کی بیماری کا شکار ہو گئے۔ تقریباً آدھے لوگ 3 سال بعد بھی کسی نہ کسی قسم کے سائیکوسس کا شکار تھے۔ اس سے یہ بھی لگتا ہے کہ وہ لوگ جن میں کینابس سائیکوسس کی تشخیص ہوئی تھی دراصل کسی طویل مدتی سائیکوسس مثلاً شیزوفرینیا کی ابتدائی علامات ظاہر کر رہے ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہی گروپ ہو جس کو چرس کے استعمال سے بالخصوص سائیکوسس شروع ہو جانے کا خطرہ ہو، اس لیے اسے مستقبل میں چرس کے استعمال سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کیا چرس کی عادت پڑ جاتی ہے؟ چرس میں نشے کی عادی بنانے والی اشیاء کی کچھ خصوصیات پائی جاتی ہیں، مثلاً ٹالرنس یعنی وہی سرور حاصل کرنے کے لیے کچھ وقت کے بعد زیادہ مقدار میں چرس استعمال کرنے کی ضرورت پڑنے لگنا، شدید طلب، بھوک میں کمی، نیند کی خرابی، وزن میں کمی، جارحیت یا غصہ، چڑچڑاپن، بے چینی، عجیب و غریب خواب، ترک نشے کی یہ علامات اسی پیمانے کی تکلیف کا باعث بنتی ہیں جو تمباکو چھوڑنے سے ہوتی ہیں۔ باقاعدہ طور پر لمبے عرصے کے لیے استعمال کرنے والوں میں نظر آنے والے اثرات، ہر 4 میں سے 3 افراد کو شدید طلب محسوس ہوتی ہے، آدھی تعداد چڑچڑی ہو جاتی ہے، ہر 10 میں سے 7 افراد چرس سے بچنے کے لیے تمباکو کا استعمال شروع کر دیتے ہیں۔ چڑچڑاپن، گھبراہٹ، نیند کے مسائل عام طور پر آخری استعمال کے 10 دنوں بعد ظاہر ہوتے ہیں اور 1 ہفتے بعد اپنے عروج پر پہنچتے ہیں۔ اضطراری استعمال کرنے والا فرد یہ محسوس کرتا ہے کہ اسے چرس ہر حال میں استعمال کرنی ہے اور وہ اپنی زندگی کا بیشتر حصہ اس کی تلاش، خرید اور استعمال میں صرف کر دیتا ہے۔ وہ اس عمل کو روک نہیں سکتے، چاہے ان کی زندگی کے اہم معاملات، خاندان، اسکول، کام جو بھی متاثر ہو رہے ہوں،
ہونے دیتے ہیں۔ اگر آپ روزانہ چرس کا استعمال کریں تو اس بات کا قوی امکان ہے کہ آپ اس کے عادی ہو جائیں گے۔ اس کنک اور دیگر زیادہ طاقتور اقسام روایتی ہربل چرس میں 1 سے 15% تک سب سے اہم سائیکو ایکٹیو جزو THC شامل ہوتا ہے۔ کچھ نئی اقسام بشمول اسکنگ میں یہ جزو 20% تک ہوتا ہے۔ اس لیے روایتی ہربل چرس کی نسبت یہ 3 گنا زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ یہ زیادہ تیزی سے کام کرتی ہے اور گہرے سکون اور حد سے زیادہ خوشی کے احساس کے ساتھ ہیلوسینیشنز پیدا کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گھبراہٹ، پریشانی، الٹیاں اور کھانا کھانے کی شدید خواہش بھی ہوتی ہے۔ کچھ افراد اس کو ایکسٹیسی یا LSD کے متبادل کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ گو کہ اب تک کم تحقیق کی گئی ہے، لیکن اس بات کا امکان ہے کہ چرس کی یہ زیادہ طاقتور اقسام ذہنی بیماریاں پیدا کرنے کے لیے زیادہ بڑا خطرہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ ایک اہم زیر تکمیل ریسرچ سے پتہ چلتا ہے کہ چرس کی طاقتور اقسام استعمال کرنے والوں میں توجہ اور یادداشت کے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ چرس کے استعمال سے ہونے والے مسائل بہت سارے، بلکہ شاید زیادہ تر چرس استعمال کرنے والے افراد اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کے لیے یہ مسئلہ بن جاتی ہے۔ ایک امریکی تنظیم اس مسئلے کو اس طرح بیان کرتی ہے: اگر چرس ہماری زندگی اور سوچ کو کنٹرول کرتی ہو اور ہماری خواہشات کا مرکز ماریوانا چرس کی ایک قسم ہے، اس کا حصول، اس کا استعمال اور اس کے نشے سے سرور حاصل کرنا ہو، تو دیگر تمام چیزوں میں ہماری دلچسپی ختم ہو جائے گی۔ اس ویب سائٹ میں ایک سوال نامہ بھی شامل تھا جس کا اطلاق شراب کے استعمال پر بھی ہو سکتا ہے۔ اگر ان سوالات میں سے کسی کے لیے بھی آپ کا جواب ہاں میں ہو تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی چرس استعمال کرنے کی عادت آپ کے لیے مسئلہ بن چکی ہو۔ وہ سوالات یہ ہیں: کیا چرس استعمال کرنے میں آپ کو اب مزہ آنا ختم ہو گیا ہے؟ کیا آپ کبھی اکیلے میں سرور کی حالت میں آئے ہیں؟ کیا آپ کے لیے ماریوانا کے بغیر زندگی کا تصور کرنا مشکل ہے؟ کیا آپ کے دوست آپ کے ماریوانا استعمال کرنے کے فیصلے سے متفق ہیں؟ کیا آپ اپنے مسائل کا سامنا کرنے سے بچنے کے لیے ماریوانا پیتے ہیں؟ کیا آپ اپنے جذبات پر قابو پانے کے لیے پورٹ اسموکنگ کرتے ہیں؟ کیا ماریوانا کے استعمال کی وجہ سے آپ اپنی ایک محدود دنیا میں رہ رہے ہیں؟ کیا آپ کبھی ڈوپ اسموکنگ کم کرنے یا اس کو چھوڑنے کا وعدہ پورا کرنے میں ناکام ہوئے ہیں؟ کیا ماریوانا کی وجہ سے یادداشت، توجہ یا چیزوں میں دلچسپی کی کمی جیسے مسائل پیدا ہوئے ہیں؟ جب آپ کا چرس کا ذخیرہ ختم ہوتا ہے تو کیا آپ یہ سوچ کر مضطرب یا پریشان ہو جاتے ہیں کہ مزید ذخیرہ کیسے حاصل کیا جائے؟ کیا آپ ماریوانا کے استعمال کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی زندگی کی منصوبہ بندی کرتے ہیں؟ کیا آپ کے دوستوں یا رشتہ داروں نے اس بات کی شکایت کی ہے کہ پورٹ اسموکنگ کی وجہ سے ان سے آپ کے تعلقات خراب ہو رہے ہیں؟ چرس کے استعمال میں کمی کیسے کی جائے؟ برطانیہ کے ہوم آفس نے حال ہی میں ایک ایسی گائیڈ شائع کی جس میں ایسی بہت سی باتیں ہیں جن پر عمل کر کے آپ کامیابی سے چرس کا استعمال ترک کر سکتے ہیں۔ مثلاً ان وجوہات کی فہرست بنائیں جن کی بنا پر آپ چرس چھوڑنا چاہتے ہیں۔ منصوبہ بندی کریں کہ آپ یہ تبدیلی کیسے لائیں گے۔ سوچیں کہ آپ ترک نشہ کی علامات کا کس طرح سے سامنا کریں گے۔ ایک متبادل منصوبہ تیار کریں کہ آپ کا پہلا پلان ناکام ہو رہا ہو تو آپ کیا کریں گے۔ اگر آپ نے چرس چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو یہ سگریٹ چھوڑنے سے زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ امید کرتے ہیں کہ یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔